8 जनवरी 1993 को जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिफ नवाज जंजुआ का दिल का दौरा पड़ने से अचानक इंतकाल हुआ, तो इस वक्त सीनियोरिटी लिस्ट में बिल तरतीब लेफ्टिनेंट जनरल रहमदिल भट्टी, लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अशरफ, लेफ्टिनेंट जनरल फर्रुख खान और लेफ्टिनेंट जनरल आरिफ बंगश शामिल थे। ताहम वजीर आजम नवाज शरीफ ने चारों जर्नलों को सुपरसीड करते हुए 5वें जनरल अब्दुल वहीद काकड़ को पाकिस्तान की बर्री फौज का सिपह सालार मुकर्रर कर दिया। जनरल अब्दुल वहीद काकड़ की बतौर आर्मी चीफ तकर्रुरी के मामले पर सदर पाकिस्तान गुलाम इसहाक खान का वजीर आजम नवाज शरीफ के साथ इख्तलाफात का आगाज हुआ। कमोबेश इसी जमाने में नवाज शरीफ ने 8वीं आईनी तरमीम के खात्मे के लिए कोशिशों का आगाज किया। उन्होंने खैर सगाली के तौर पर कायदे हिज़्ब इख्तलाफ बेनज़ीर भुट्टो को कौमी असम्बली की अमूर खारजा की कमेटी का चेयरपर्सन मुकर्रर कर दिया। 18 मार्च 1993 को पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम और पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सरबराह मोहम्मद खान जुनेजो अमरीका में इंतकाल कर गए। इनके इंतकाल के बाद नवाज शरीफ ने खुद को मुस्लिम लीग का सदर मुंतखब करवा लिया। इनके इस इकदाम ने मुस्लिम लीग के बहुत से रहनुमाओं और नजरियाती कारकुनान को इनसे दूर कर दिया। जनरल अब्दुल वहीद काकड़ की तकर्रुरी पर सदर और वजीर आजम के दरमियान पैदा होने वाला इख्तलाफ बढ़ता ही चला गया। अप्रैल 1993 के आगाज से हामिद नासिर चट्टा की सरकर्दगी में मरकजी वुज़रा ने काबीना से मुस्ताफी होने के सिलसिले का आगाज किया, तो पूरे मुल्क में यह अफवाहें गर्दिश करने लगी कि सदर किसी भी लम्हे असम्बलियां तहलील करने वाले हैं। 17 अप्रैल 1993 को वजीर आजम नवाज शरीफ ने रेडियो और टेलीविजन पर कौम से खिताब किया, जिसमें उन्होंने बड़े जज्बाती अंदाज में कौम को अपनी खिदमात गिनवाई और कहा कि ऐवान सदर साजिशों की आमाज का बन चुका है और ये कि वो किसी कमजोरी, कोताही या पसपाई का मुजाहिरा नहीं करेंगे। वो ना इस्तीफा देंगे, ना असम्बलियां तोड़ेंगे और ना डिक्टेशन लेंगे। नवाज शरीफ की यह तकरीर सदर गुलाम इसहाक खान, जो असम्बली तोड़ने के हवाले से तजब्जुब का शिकार थे, को एक मजबूत जवाब फराहम कर गई और अगले ही दिन 18 अप्रैल 1993 को उन्होंने रेडियो और टीवी पर कौम से खिताब करते हुए आइन के आर्टिकल 58(2)B के तहत बदउनवानी के इल्जामात लगाते हुए नवाज शरीफ, इनकी काबीना और असम्बली को बरतरफ करने का ऐलान कर दिया। इसी शाम ऐवान सदर में होने वाली एक पुरवकार तकरीब में सदर गुलाम इसहाक खान ने सीनियर पार्लियामेंटेरियन मीर बलख शेर मजारी से निगरान वजीर आजम के मनसब का हलफ लिया। इनकी जेर क़यादत निगरान काबीना हामिद नासिर चट्टा और सरदार फारूक अहमद लगारी पर मुश्तमिल थी। बाद में इस काबीना में तौसी भी की गई। इस वक्त के स्पीकर कौमी असम्बली कैप्टन रिटायर्ड गौहर अयूब खान ने सदर मुमलिकत के इक़दाम के खिलाफ असम्बली के कस्टोडियन की हैसियत से सुप्रीम कोर्ट से रिजू किया। चीफ जस्टिस सैयद नसीम हसन शाह की सरबराही में कायम सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने तकरीबन 5 हफ्ते की समाअत के बाद 26 मई 1993 को कौमी असम्बली और नवाज शरीफ सरकार की गैर मशरूत बहाली का हुक्म जारी कर दिया। अदालती फैसले के तनाजुर में निगरान वजीर आजम मीर बलख शेर मजारी ने 26 मई 1993 को ही 39 दिन हुकूमत करने के बाद इक्तदार नवाज शरीफ को मुंतकिल कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से जहां सदर गुलाम इसहाक खान को सुबकी का सामना करना पड़ा, वहीं मुल्क की सियासी सूरत हाल बद से बदतर होती चली गई। हुकूमत की बहाली के अगले रोज 27 मई 1993 को नवाज शरीफ ने कौमी असम्बली से एतमाद का वोट लेने के बाद अपने खिताब में कहा कि पाकिस्तान में जमहूरियत अब खुदा के फजल से सही मानों में बहाल हुई है और गैर जमहूरी हथकंडे कामयाब नहीं हो सके। इसी तकरीर में आगे चलकर उन्होंने इस तवक्को का इजहार किया कि पहली बार महसूस होता है कि पाकिस्तान के दिन बदलने वाले हैं और पाकिस्तान को अब इस टगर यानी जमहूरियत से कोई हटा नहीं सकेगा। अदालत उज़्मा से हुकूमत की बहाली और कौमी असम्बली से एतमाद का वोट लेने के बाद बज़ाहिर यही दिखाई देता था कि अपने तमाम मसाइल पर काबू पाने के बाद नवाज शरीफ को एक नया हौसला और नई ताकत मिली है और अब इनके रास्ते से तमाम रुकावटें हट चुकी हैं या आने वाले दिनों में हट जाएंगी। लेकिन इन्हीं दिनों मुल्क के मुमताज सहाफियों के एक वफ्द ने सदर गुलाम इसहाक खान से मुलाकात की और इनसे सवाल किया कि क्या आने वाले दिनों में मुल्क में ठहराव और इस्तेहकाम की कोई सूरत पैदा होगी। सदर मुमलिकत ने यह सवाल सुना और वफ्द के रुकन मुजीबुर रहमान शामी को मुखातिब करते हुए अल्लामा इकबाल का एक फारसी शेर पढ़ा। गुमा मबर के बपाया रसीद कार मुगा हजार बादा नखोरता दर रग ताक अस्त। अगले दिन के अखबारात में इस मुलाकात की तफसीलात शह सुर्खियों में शाया हुई, जिनमें इस शेर का तर्जुमा करते हुए बताया गया कि इस बूढ़े के बाग में अंगूर की ऐसी हजारों बेलें मौजूद हैं जिनसे शराब कशीद अभी की ही नहीं गई। इस दिलचस्प शायराना जवाब का पैगाम वाज़ेह था कि आने वाले दिनों में बहुत सी आजमाइशें वजीर आजम की मुंतजर थीं। वफाकी हुकूमत की तहलील और बहाली के 39 दिनों के अंदर पंजाब में दूर रस सियासी अहमियत रखने वाले 2 अहम वाकयात रूनुमा हो चुके थे। पहला वाकया वजीर आला पंजाब गुलाम हैदर वाई के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद का था। सूबे में इत्मीनान बख्श अक्सरियत रखने वाली मुस्लिम लीग की हुकूमत का खात्मा कभी ना हो पाता अगर इसी जमात के अंदर से एक बागी ग्रुप बरामद ना होता। मियां मंजूर अहमद भट्टू की क़यादत में तकरीबन 1.5 दर्जन अराकीन सूबाई असम्बली पर मुश्तमिल इस ग्रुप को पीपल्स पार्टी की हिमायत फौरी तौर पर मैसर आ गई, जिसके नतीजे में तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई और मंजूर अहमद भट्टू वजीर आला बन गए। दूसरी तब्दीली गवर्नर पंजाब मियां मोहम्मद अजहर की तब्दीली थी। इनकी फरागत के बाद जेहलम के मारूफ सियासतदान चौधरी अल्ताफ हुसैन को गवर्नर बना दिया गया। गवर्नर चौधरी अल्ताफ ने अपनी महारत और सियासी हरबों से वजीर आजम को किस तरह जिच किया, यह दास्तान तवील है।
شاید اسی خطرے کو محسوس کرتے ہوئے وزیر اعظم نے پیش بندی کے طور پر منظور احمد بٹو کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کی کوشش کی۔ چودھری برادران، خاص طور پر چودھری پرویز الہی نے اس سلسلے میں ہوم ورک مکمل کر کے اراکین اسمبلی کو اسلام آباد منتقل کر دیا تاکہ انہیں وفاداریاں تبدیل کرنے سے دور رکھا جا سکے۔ اس دوران وزیر اعلیٰ کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کر دی گئی تاکہ پنجاب میں تبدیلیاں لا کر یہاں کا ماحول وفاقی حکومت کے لیے سازگار بنایا جا سکے۔ تحریک عدم اعتماد کے اسمبلی سیکریٹریٹ پہنچنے سے قبل وزیر اعلیٰ پنجاب میاں منظور احمد بٹو نے گورنر چودھری الطاف حسین کو اسمبلی تحلیل کرنے کی ایڈوائس دے دی۔ گورنر پنجاب کی طرف سے اسمبلی کی تحلیل کے حکم نامے پر دستخط کرنے کے معاملے کو مسلم لیگ نے عدالت میں چیلنج کیا، لیکن اس مرحلے پر مسلم لیگ کی مخالف سیاسی قوتوں اور خاص طور پر پیپلز پارٹی نے مقدمے کی سماعت کے دوران لاہور ہائی کورٹ کا گھیراؤ کر کے عدالت پر دباؤ کی صورتحال پیدا کر دی۔ لاہور ہائی کورٹ کے سامنے مال روڈ پر تمام دن لوٹوں کی بارش اور لوٹا برداروں کے جلوس جاری رہتے اور اندر جج حضرات پر عبدالحفیظ پیرزادہ کی جلغار کا سلسلہ جاری رہتا۔ یہ وہی زمانہ تھا جب سیاسی بے وفائی کے لیے ملک میں پہلی بار لوٹے کی اصطلاح عام ہوئی تھی۔ ایک ایسے ماحول میں جس میں ملک کا سیاسی ماحول بھی تناؤ کا شکار تھا اور گھیراؤ جیسے ہتھ کنڈوں کی وجہ سے عدالت کوئی ایسا فیصلہ نہ دے سکی جس کی مدد سے میاں نواز شریف کے لیے پنجاب میں اطمینان کی کوئی صورت پیدا ہوتی۔ وفاقی حکومت پنجاب میں یہ مقدمہ جیت نہ پائی تو وہاں کی حکومت نے وفاقی حکومت اور اس کے ذمہ داروں پر عرصہ حیات تنگ کرنا شروع کر دیا۔ رائے ونڈ میں شریف خاندان کے گھر کی اور لاہور میں چودھری شجاعت حسین کے گھر کی ناکہ بندی کر دی گئی، یہاں تک کہ ان دونوں رہنماؤں کے ملاقاتیوں کو بھی پریشان کیا جانے لگا۔ اس صورتحال سے پریشان ہو کر نواز شریف اور چودھری شجاعت حسین اپنے گھروں کی حفاظت کے لیے رینجرز کی مدد حاصل کرنے پر مجبور ہو گئے۔ صدر مملکت اور دیگر سٹیک ہولڈرز کی سرپرستی میں پنجاب حکومت کے ان اقدامات نے وفاقی حکومت کا رابطہ اس طرح بند کر دیا تو وفاق نے کوشش کی کہ صوبے کا اختیار براہ راست وفاق کے سپرد کر دیا جائے۔ اس مقصد کے لیے آئین کی دفعہ 234A کے نفاذ کا فیصلہ کیا گیا تاکہ صوبہ پنجاب کا انتظام وفاق سنبھال سکے۔ وفاق نے اس مقصد کے لیے سابق گورنر پنجاب میاں محمد اظہر کو صوبے کا ایڈمنسٹریٹر بھی مقرر کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی چیف سیکرٹری اور IG پولیس کا تبادلہ کر دیا گیا۔ صدر غلام اسحاق خان نے اس فیصلے کی تائید سے انکار کر دیا۔ اس طرح مسائل پیدا کرنے والے صوبے پر کنٹرول کی دوسری کوشش بھی ناکام ہو گئی۔ اس کوشش کی ناکامی میں صدر مملکت کی حمایت سے گورنر کے اقدامات کے علاوہ فوج کا کردار بھی غیر معمولی رہا۔ آئین کی دفعہ 234A کے نفاذ کی اطلاع ملتے ہی گورنر چودھری الطاف حسین نے کور کمانڈر لاہور سے رابطہ کر کے انہیں آگاہ کیا کہ وفاقی حکومت ایسا اقدام کرنے جا رہی ہے جس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں۔ اس صورتحال میں فوج کے سربراہ جنرل عبدالوحید کاکڑ نے رینجر سمیت تمام متعلقہ اداروں کو ہدایت کر دی کہ وہ اس سلسلے میں وفاقی حکومت یا وزارت دفاع کے ان تمام احکامات کو ماننے سے انکار کر دیں جن کی آئینی حیثیت مشکوک ہو۔ دوسری طرف طاقتور حلقوں کی طرف سے میاں نواز شریف کو بھی خبردار کر دیا گیا کہ وہ اس قسم کے کسی بھی اقدام سے گریز کریں۔ وفاقی حکومت کو زج کرنے کے لیے یہ حالات کافی تھے، لیکن اس کے باوجود دیگر صوبوں سے دباؤ ڈالنے کا انتظام کر دیا گیا۔ سندھ نے پنجاب سے آنے والی ٹریفک روکنے کا عندیہ دیا، جبکہ سرحد، جو اب خیبر پختونخوا کہلاتا ہے، نے وفاقی دارالحکومت کی بجلی اور بلوچستان نے گیس بند کر دینے جیسی باتیں کہنی شروع کر دیں۔ جولائی 1993 کے اوائل میں پاکستان پیپلز پارٹی اور حزب اختلاف کی آل پارٹیز کانفرنس نے اعلان کیا کہ اگر وزیر اعظم نے نئے انتخابات کروانے کا اعلان نہ کیا تو وہ 16 جولائی 1993 کو اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ کریں گی۔ اس لانگ مارچ کو یقینی بنانے کے لیے پنجاب حکومت کی مالی اور انتظامی حمایت ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی تھی۔ حالات کچھ ایسی شکل اختیار کر گئے کہ ملک میں مارشل لاء کی باتیں ہونے لگی۔ ان افواہوں کو تقویت کور کمانڈرز کانفرنس کے اس غیر معمولی اجلاس سے ملی جو محرم کی 2 چھٹیوں یعنی 9 اور 10 محرم کے موقع پر منعقد کیا گیا۔ 5 گھنٹے تک جاری رہنے والی کور کمانڈرز کانفرنس میں ملک کے حالات پر تفصیل سے غور کیا گیا اور اس میں کئی امکانات پر غور کیا گیا، تاہم حتمی فیصلہ فوج کے سربراہ جنرل عبدالوحید کاکڑ کی رائے کے مطابق ہوا کہ بحران کا حل دستور کے اندر ہی سے نکالا جانا چاہیے۔ کور کمانڈرز کانفرنس کے فوراً بعد رات 11 بجے فوج کے سربراہ نے صدر اور وزیر اعظم سے ملاقاتیں کی اور تجویز پیش کی کہ مسئلے کے حل کے لیے نئے عام انتخابات کروائے جائیں۔ لانگ مارچ کا وقت قریب آیا تو آرمی چیف نے طیارہ بھیج کر پیپلز پارٹی کے سربراہ بے نظیر بھٹو کو راولپنڈی مدعو کر کے ان سے ملاقات کی۔ اس موقع پر جنرل کاکڑ نے بے نظیر بھٹو سے کہا کہ آپ لانگ مارچ کے خاتمے کا اعلان کرتے ہوئے یہ کہہ دیں کہ یہ کام فوج کے کہنے یا اس کی مداخلت پر کیا گیا ہے۔ اس کے بعد اس مشہور زمانہ ملاقات کا انتظام کیا گیا جس میں وزیر اعظم اور صدر مملکت دونوں مستعفی ہونے پر آمادہ ہو گئے۔ پاکستان کی سیاست میں 18 جولائی 1993 وہ تاریخی دن تھا جب ملک کے صدر اور وزیر اعظم ایک ساتھ اپنے عہدوں سے رخصت ہوئے۔ پہلے وزیر اعظم نے صدر مملکت کو قومی اسمبلی توڑنے کی ایڈوائس دی، پھر صدر نے قومی اسمبلی توڑنے کا اعلان کر کے اپنے عہدے سے مستعفی ہونے کا اعلان کر دیا۔ نواز شریف اور بے نظیر بھٹو کے اتفاق رائے سے عالمی بینک کے سابق ایگزیکٹو ڈائریکٹر معین قریشی کو نگران وزیر اعظم بنا دیا گیا، جبکہ سینٹ کے چیئرمین وسیم سجاد نے قائم مقام صدر کا عہدہ سنبھال لیا۔